अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुश आमदीद है आपको मेरे उम्र व्लॉग में। आज बबरकत दिन था जुम्मल मुबारक का और मैं जा रहा था जुम्मा नमाज के लिए। عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. असर की नमाज पढ़ने के बाद हम मदीना शरीफ के लिए तैयार हो गए। अपनी गाड़ी में सवार होकर सफ़र का आगाज़ किया जो तकरीबन 6.5 घंटे का था। रास्ते में हम अल-ऊला के मकाम पर शाम की नमाज के लिए रुके। यकीन करें मैं इस जगह का दीवाना हो गया। सहरा के बीचों बीच एक खूबसूरत रेस्ट एरिया, सुर्ख पहाड़ों के दिलकश मनाजिर और ठंडी हवा ने दिल को कमाल की ताजगी बख्शी। वुज़ू करके मस्जिद गया तो जमात हो रही थी। नमाज के बाद इस खूबसूरत मकाम पर चहलकदमी की। आगे के सफ़र के लिए कुछ खाने पीने की चीज़ें खरीदी और दोबारा सफ़र शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता हम मदीना शरीफ के करीब पहुंचने लगे और बिलाखिर हम मदीना शरीफ पहुंच गए। सुबह 7 बजे से दोपहर 12 बजे तक हमने मैच खेला था और फिर सफ़र भी किया था, इसलिए थकन बहुत ज़्यादा थी। मैं कुछ देर के लिए बेंच पर लेट गया। थोड़ी ही देर बाद हम मस्जिद नबी की तरफ रवाना हुए। वुज़ू किया और हुज़ूर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम अर्ज़ करने के लिए आगे बढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह सलाम पेश किया। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि दौरान इबादत मैंने मोबाइल का इस्तेमाल करने से गुरेज़ किया और सिर्फ मुनासिब मौका पर ही व्लॉग बनाया। खैर, रात की नमाज अदा की और मस्जिद नबी की चंद तस्वीरें की। दोस्तों ने कुछ ख़रीदारी की और फिर हमने खाना खाया। गाड़ी आने के बाद हम मस्जिद मीकात पहुँचे एहराम बांधने के लिए। गुस्ल के बाद एहराम बांधा और नवाफिल अदा किए। फिर दोबारा सफ़र का आगाज़ किया मक्का मुकरमा की तरफ, जो तकरीबन 4.5 घंटे का सफ़र था। सुबह सवेरे मक्का मुकरमा पहुंचने पर हल्की बारिश ने हमारा इस्तकबाल किया। हम आहिस्ता आहिस्ता हरम पाक की तरफ आगे बढ़ते गए। कबूतर चौक पर हज़ारों कबूतर हाजियों का खैर मकदम करते हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम हरम पाक की जाने बढ़ते गए। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह तवाफ़ मुकम्मल किया, खूब ज़मज़म पिया। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने घर आने की तौफ़ीक अता करे और मुझे भी बार बार अपने घर की ज़ियारत नसीब करे। ये वो जगह है जहाँ वापस जाने से दिल नहीं करता। दोस्तों, इस तरह हम अपना उम्रा मुकम्मल करने के लिए तीसरे रुकन यानी सफ़ा व मरवा सही करने के लिए रवाना हुए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने सही की। हम हलक करवाने के लिए आगे बढ़े और ये थी फ्री सर्विस, जिसमें सिर्फ बाल काटे जाते हैं, उस्तरा नहीं चलाया जाता। बेहतर यह है कि पूरा सर मुंडवाया जाए।
کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حلق کرانے کو زیادہ پسند فرمایا ہے۔ اسی طرح عمرہ کا آخری رکن حلق کروانا شروع کیا۔ حلق کے دوران میرے سر پر ہلکا سا زخم لگا جس سے بہت جلن ہوئی، مگر خیر پورا سر منڈوانے کے بعد ہم نے ابراہیم خلیل روڈ پر ہلکی پھلکی خریداری کی، پھر ہوٹل کی جانب آرام کرنے کے لیے آگے بڑھے۔ دوستو، راستے میں یہ ہوٹل دیکھ کر مجھے اپنی زندگی کا پہلا عمرہ یاد آ گیا، جب اللہ تعالیٰ کی توفیق سے 2023 میں عمرہ کے لیے آیا تھا تو ہمارا قیام اس ہوٹل میں تھا۔ کچھ دوست پہلے ہی ہوٹل پہنچ چکے تھے اور احرام کھول چکے تھے۔ ہمارے پہنچنے پر انہوں نے کہا کہ چلو کھانا کھانے چلتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد ہم نے ہوٹل میں بھرپور آرام کیا اور شام کو جدہ ایئرپورٹ ایک دوست کو چھوڑنے کے لیے روانہ ہوئے۔ تقریباً 1.5 گھنٹے کے سفر کے بعد دوست کو ڈراپ کیا اور پھر واپس مدینہ شریف کے لیے نکلے، اور ہمارا سفر تھا تقریباً 7 گھنٹے کا۔ راستے میں نماز اور کھانے کے لیے رکے، اور یہ ہے فیروز بھائی جو بہت خوش تھے کیونکہ ان کی اگلے ماہ شادی ہے ماشاءاللہ۔ کھانا کھانے کے بعد چائے لے کر میں باہر آیا تو اپنی سفید گاڑی کے ساتھ کالی گاڑی دیکھی تو مجھے چٹا بکرا اور کالا بکرا والی کہانی یاد آ گئی۔ ہم نے سفر جاری رکھا اور رات کے 3 بجے مدینہ شریف پہنچے۔ ہوٹل میں جا کر ہم سو گئے۔ اگلی صبح 11 بجے اٹھے، مسجد نبوی پہنچے۔ نماز ظہر ادا کی اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام پیش کیا۔ اس طرح ہماری اگلی منزل تھی تبوک، جس کا سفر تقریباً 6 گھنٹے کا تھا، اور الحمدللہ خیریت سے ہم اپنی منزل پر پہنچے۔ دوستوں نے مجھے ڈراپ کیا اور وہ اپنی جگہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ دوستو، امید ہے آپ کو یہ میرا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ گزارش ہے کہ میرے فیس بک پیج، یوٹیوب چینل اور ٹک ٹاک اکاؤنٹ کو لائک، سبسکرائب اور فالو ضرور کریں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔